अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 1 अप्रैल बरोज मंगल ईद उल फितर का जी दूसरा दिन है। अडियाला के अंदर आज कुछ अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं। वो मुलाकातें जो काफी अरसे से नहीं हो रही थी और उन मुलाकातों के बाद कुछ खबरें आई हैं, कुछ पैगामात आए हैं और कुछ और भी आम तरीन बड़ों की मुलाकातें हुई हैं। तो लिहाजा सूरत हाल बड़ी तेजी के साथ तब्दील हो रही है। नंबर 1 तो खबर यह है, द इकोनॉमिस्ट दुनिया का एक बहुत बड़ा जरीदा है जिसने आज बाकायदा तौर पे फिर तस्दीक कर दी है कि इमरान खान नोबेल पीस प्राइज के लिए नामजद हो चुके हैं। तो लिहाजा इस तरह की खबरें अब पाकिस्तान के अंदर बैठी हुई बदमाशिया अशराफिया के वो जिसे कहते हैं ना, उनको जो जलाएगी, जो उनको तकलीफ पहुंचाएगी। कि देखे ना, पहले तो कहते थे वो पैसे देते हैं, खबरें लगवाते हैं, ओवरसीज चैप्टर पैसा लगाता है, जमाइमा गोल्ड स्मिथ पैसे लगाती हैं और आर्टिकल छपते हैं। अब तो हर रोज दुनिया का कोई बड़े से बड़ा अखबार यही खबर छाप रहा होता है, चाहे वो इंडियन मीडिया हो, चाहे अमेरिकी हो, चाहे बरतानवी हो, चाहे रशियन हो, कि जी इमरान खान, पाकिस्तानियों ने उन्हें गद्दार डिक्लेयर किया हुआ है, पाकिस्तान ने उन्हें जो है वो मुल्क दुश्मन डिक्लेयर किया हुआ है, लेकिन वो नोबेल पीस प्राइज के लिए नामजद हो गए। अडियाला के अंदर कुछ मुलाकातें हुई, कुछ मशकूक मुलाकातें हुई, कुछ अहम मुलाकातें हुई और कुछ मुलाकातें नहीं होने दी गई। लेकिन आज जो अहम तरीन मुलाकात थी ना, वो थी खान के साथ आजम स्वाति की मुलाकात। आजम स्वाति अडियाला जेल जाते थे, उनकी मुलाकात हो नहीं पाती थी, यानी बाकी लोगों को जाने दिया जाता था लेकिन आजम स्वाति की मुलाकात नहीं करवाई जाती थी। और आजम स्वाति बड़ी अहम शख्सियत, इमरान खान के करीब तरीन समझे जाने वाले वफादार आजम स्वाति ने बार बार गिरफ्तार होकर यह साबित किया कि वह इमरान खान के साथ खड़ा हुआ है। और आजम स्वाति इन सब में से एजेड भी, और सबसे ज्यादा अरसा आजम स्वाति यानी पश्तून की आदत में से तो आजम स्वाति ही ज्यादा जेल के अंदर भी रहे। और आपको याद होगा जब वो संगजानी जलसा होना था और उस जलसे को रुकवाने के लिए, क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी मौलवी और इस तरह का कोई मामला आए, वैसे काजी वाला जो अहमदियों के मुतल्लिक कोई केस था, मुबारक सानी वाला, तो बैरिस्टर गौहर और आजम स्वाति को भेजा गया था क्योंकि आजम स्वाति पर खान एतबार करता है और आजम स्वाति ने अपनी वफादारी साबित की है। और आजम स्वाति पिछले कई महीनों से कह रहे थे कि अब जो भी करना पड़े, मुलाकातें करनी पड़े, जो भी करना है, हमारा मिशन इमरान खान की रिहाई है, रास्ता निकालना है, रास्ते खोलने हैं। लेकिन उसके बावजूद मुलाकातें नहीं होने दी जा रही थी। अब आप अंदाजा कर लें, अचानक, क्योंकि आज एक तनाजा खड़ा हो गया था, सलमान अकबर राजा ने कहा कि हमने जो लिस्ट दी है उसके मुताबिक मुलाकातें नहीं करवाई जा रही, मन मर्जी से चुन चुन के लोगों से मुलाकातें करवाई जा रही हैं। हम अदालत से रजू करेंगे, हम जो है वो तौहीन अदालत की कार्रवाई करवाएंगे। और इससे पहले भी जाहिर है वो अदालत के हुक्म पर पहले दिन ही अमल नहीं हुआ था जब वो तहरीरी फैसला आया था। तो अब भी सलमान अकबर राजा ने कहा कि क्योंकि जो हमने नाम दिए थे इन्होंने वो मुलाकातें नहीं करवाई, इन्होंने गैर आम कुछ लोगों की मुलाकातें करवा दी हैं, तो लिहाजा हम अदालत से रजू करेंगे। लिहाजा जब मुलाकातें हो ही नहीं रही, चुन चुन के लोगों से मुलाकातें करवाई जा रही हैं, तो ऐसी सूरत हाल में एक हार्ड लाइनर आजम स्वाति की मुलाकात होना, तो ये कोई मामूली खबर नहीं है। क्योंकि वो जिस तरह से DGISI मिली हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों से, उसकी तफसील भी सामने आ गई है। तो अब इसका मतलब ये है कि पांव तो चल रहे हैं, मसला तो बना हुआ है, वरना आजम स्वाति की मुलाकात नहीं करवाई जानी थी। आजम स्वाति ने मुलाकात करके खान से जो बाहर आकर गुफ्तगू की ना, आजम स्वाति ने कहा कि मेरे चेहरे की मुस्कुराहट बता रही है कि हम इमरान खान को बहुत जल्द रिहा करवा लेंगे। आजम स्वाति की कुछ अहम लोगों से मुलाकातें, और आजम स्वाति कुछ चीजों में लगे हुए थे, और आज आजम स्वाति की मुलाकात भी करवाई गई है। उसके बाद आजम स्वाति ने ये जुमला बोला कि मेरे चेहरे की मुस्कुराहट बता रही है। और उसके बाद खान का पैगाम यह आया है कि मैं इंशाअल्लाह, खान का मैं जीतूंगा, मैं जीत कर वापस आऊंगा और ईद अपनी कौम के साथ करूंगा। जो अगली ईद होगी ना,
اب یہ نہیں پتا، وضاحت نہیں کی اس چیز کی خان نے کہ عید الفطر کی بات کر رہے ہیں کہ عید الاضحیٰ جو اگلے 2 مہینوں کے بعد 2.5 مہینوں کے بعد آ رہی ہے. خان نے کہا میں جیت کر آؤں گا، بوٹ چاٹ کے نہیں، بوٹ پالش کر کے نہیں، این آر او لے کے نہیں، ڈیل کر کے نہیں، میں جیت کر آؤں گا اور اگلی عید میں اپنے لوگوں کے ساتھ کروں گا. یہ بھی خان نے خوشخبری سنائی ہے. اس کے علاوہ خبر یہ آئی ہے کہ خان صاحب خوش تھے اور وہ جو ہے کانفرنس روم میں بیٹھے ہوئے تھے، ان کے ساتھ بشرا بی بی بھی بیٹھی ہوئی تھی. خان نے ٹراؤزر پہن رکھا تھا، ٹریک سوٹ پہن رکھا تھا اور ٹی شرٹ جو ہے وہ خان نے پہن رکھی تھی. اور اعظم سواتی کہتے ہیں کہ میں نے خان کو یہ بھی بتایا ہے کہ سلمان اکرم راجہ پر یقین رکھیں، سلمان اکرم راجہ آپ کا سودا نہیں کرے گا. انہوں نے کہا میں نے جنید اکبر کے حوالے سے بتایا کہ محنتی بندہ ہے، اچھا بندہ ہے، لیکن مانسیرا کے حوالے سے، ہری پور کے حوالے سے جو تعیناتیاں کی ہیں، یعنی وہ لوگ جن کو جماعت سے ہی نکال دینا چاہیے تھا، ان لوگوں کو سیکٹری جنرل مانسیرا کا یا صدر جو بھی ہے لگا دیا گیا ہے. تو خان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جنید اکبر کو میرا پیغام دینا کہ ان کو فوری طور پہ ریورس کرے. تو یہ جناب ملاقاتیں ہوئی. اچھا، پنڈی والے جائی صاحب، جج امجد علی شاہ، انسداد دہشت گردی راولپنڈی کے جج، انہوں نے عید سے 2 دن پہلے فیصلہ دیا تھا جس کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ خان کو کتابیں بھی دی جائیں. لیکن وہ کچھ نہیں مانگتا، وہ کہا کتابیں بھی دی جائیں اور خان کے بچوں کے ساتھ بات بھی کروائی جائے. تو آج خان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ دونوں کام نہیں کروائے گئے، نہ بچوں سے بات کروائی گئی، نہ ہی کتابیں آنے دی گئیں. تو یہ صورتحال بنی ہوئی ہے. پھر جناب اینکر عمران ریاض نے وہ جو پچھلے کئی دنوں سے شور تھا نا، پچھلا تقریباً اب 1 ہفتہ ہونے والا ہے، تقریباً 1 ہفتہ ہونے والا ہے کہ کچھ اہم لوگوں کو امریکہ سے بلایا گیا. ان میں وہ لوگ جن کے نام ECL میں ڈلے ہوئے تھے، جن پر پاکستان میں پرچے کٹے ہوئے تھے، ان کو بھی راتوں رات نام نکال کے امریکہ سے پاکستان بلایا گیا اور ان کی DGISI عاصم ملک صاحب سے ملاقات ہوئی. اور اس ملاقات کے حوالے سے اینکر عمران ریاض کچھ تفصیلات سامنے لے کے آئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ امریکہ سے آئے پاکستانیوں نے DGISI سے کہا کہ آپ نے 26 نومبر کو قتل عام کیوں کیا، گولی کیوں چلائی. DGISI نے جواب دیا کہ ہم نے گولی نہیں چلائی، آپ سوشل میڈیا کی باتوں پر یقین مت کریں، ہم نے اسلحہ بردار خیبر پختونخوا کے لوگوں کو منتشر کیا تھا. یعنی پھر وہی بات، انہوں نے کہا ہم نے تو منتشر کیا تھا، ہم نے تو گولی چلائی نہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ اوورسیز وفد نے DGISI سے کہا کہ آپ نے 2024 کے انتخابات میں ڈے لائٹ رابری کی ہے. تو جواب میں DGISI نے کہا کہ موجودہ الیکشن ریورس نہیں ہوں گے، یعنی یہی اب کمپنی چلے گی، ریورس نہیں ہوں گے. اور کہتے ہیں کہ اوورسیز وفد نے DGISI سے کہا کہ چوروں ڈاکوؤں کا گند اور ملبہ آپ نے اپنے کندھے پر اٹھا لیا ہے. تو DGISI نے کہا کہ آصف زرداری تو بہتر ہے. DGISI نے آصف زرداری کو عمران خان سے بہتر قرار دیا. ذرا اندازہ کریں، یہ قیامت کی نشانیاں ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ اگر یہ ساری چیزیں انہوں نے ہر چیز کا دفاع کیا ہے، تو پھر یہ جو اوورسیز پاکستانی کہتے پھر رہے ہیں کہ نہیں ہم کامیاب ہو گئے، کامیابی کے قریب پہنچ گئے، ہمیں بتایا گیا ہے 35-40 دنوں میں حالات ٹھیک ہوں گے، یعنی اگر وہ سارے گند کو اون کر رہے ہیں تو پھر تو یعنی کوئی بہتری کی امید رکھی نہیں جا سکتی. بہرحال صورتحال جو ہے وہ خراب ہے. صحافیوں کو جو اسرائیل بھیجا گیا تھا، خبر میں نے آپ کو دی تھی، آپ PF جو پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ ہے، ان کی جانب سے مذمت کی گئی ہے جو صحافیوں کا ٹرپ اسرائیل گیا ہے. اس کے علاوہ خبر یہ کوئٹہ سے کراچی آنے والی بولان ایکسپریس جیکب آباد میں روک لی گئی ہے اور کل بھیجی جائے گی. ٹرین 4 گھنٹے لیٹ تھی سیکیورٹی کی صورتحال کے باعث، یعنی ابھی بھی حالات بلوچستان میں خراب ہے. دوسری طرف آج عید کا دوسرا دن اور آج بھی لکپاس کے مقام پر سردار اختر مینگل نے دھرنا دیا ہوا ہے. تو یہ جناب صورتحال ہے. اب ذرا ہو کیا رہا ہے پنجاب کے اندر، ہو کیا رہا ہے، وہ جن کا دفاع کرنے میں لگے ہوئے نا، خبر سنیے. کراچی کے بعد لاہور میں منشیات فروشی میں اہم شخصیات کے رشتہ دار ملوث نکلے. کروڑوں روپے کی منشیات برآمدگی میں گرفتار ہونے والے ملزم نون لیگی صوبائی وزیر کا بھتیجا نکلا. 8 ملزمان سے 15 کروڑ روپے مالیت کی منشیات برآمد ہوئی تھی. ملزمان میں 3 غیر ملکی بھی شامل ہیں. اب یہ پنجاب کے اندر ہو رہا ہے. اور ایک اور بھی خبر آئی ہے پنجاب سے کہ ملتان کے ہاسپٹل کے اندر، نشتر اسپتال ملتان، وہاں پہ ایک خاتون ڈاکٹر کے ساتھ جنسی رسانی کی بھی کوشش ہوئی ہے. اور دوسری طرف شہباز رانا صاحب اکانومی کو کور کرنے والے بڑے مایہ ناز رپورٹر ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ کسانوں کی جانب سے یہ دھمکی دی گئی ہے کہ اگر ہماری گندم 3500 روپے فی من یعنی 40 کلو
3500 रुपए की ना खरीदी गई तो अगली दफा हम गंदम लगाना ही छोड़ देंगे। और शहबाज राणा ने यह भी इंकशाफ किया कि ऑलरेडी बहुत सारे किसान गंदम लगाना छोड़ चुके हैं, वो मुख्तलिफ छोटी फसलों पर शिफ्ट हो गए हैं। तो लिहाजा अगर यही नौबत रही तो फिर जाहिर है गंदम बाहर से मंगवानी पड़ेगी और किसानों को और करें जलील, और इस रजीम को फिर दिफा किया जा रहा है। एक तरफ जरदारी माफिया वो सिंध की पानी का सौदा कर चुका है। कल गिलानी ने भी कह दिया था कि भाई हमारा कोई मसला ही नहीं है, हमारा हमें तो नहर निकालने से, वो तो हमारे अपने तहफुजात है जो हम बात करते हैं नून लीग के साथ या एस्टैब्लिशमेंट के साथ, हमें पानी या नहरों से हमें कोई मसला नहीं। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी के मुनाफिका जरा चेक करें। लाड़काना पीपल्स पार्टी सिंध ने मुतराजा 6 किनालों के मनसूबे के खिलाफ एहतजाजी तहरीक का दायरा वसी करके एहतजाज के दूसरे मरहले का ऐलान कर दिया। पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार खोड़ो का दरियाई सिंध पर 6 किनालों के मनसूबे के खिलाफ कल 2 अप्रैल बुध को सिंध भर के तमाम तहसील हेडक्वार्टर्स में शाम को एहतजाजी मशल बरादार रैलियों का ऐलान। अंदाजा करें लोगों को किस तरह से बेवकूफ बनाया जा रहा है कि वो पानी पंजाब ले गया, पंजाब ले गया, ये हो गया, पानी कब्जा हो रहा है। हालांकि चेयरमैन सेनेटर ने कह दिया कि वो हम दे चुके हैं, जबान दे चुके हैं, और जरदारी और जाहिर वो सारा कुछ जमीर का सौदा कर चुके हैं। और यहां पे आप जनाब जो लोग छोड़ के गए थे खान को पछता रहे हैं। कुछ तो निशाने इबरत बन गए ना, निशाने इबरत बन गए, जीरो हो गए, जीरो। और बाकी वो अब पछता रहे हैं। अब जरा साबिक गवर्नर जिनको इमरान खान इतना नवाजा, इमरान इस्माइल कराची के, उनकी जानब से आज बयान आया, कहते हैं कि इमरान खान को छोड़कर पछता रहा हूं, वो वक्त ऐसा था कि रेजिस्ट नहीं कर सके और इमरान खान को छोड़ना पड़ा। यानी उन्होंने कहा कि हम पछता रहे हैं, हमें खड़ा होना चाहिए था, हमें स्टैंड लेना चाहिए था, हमें उस मुश्किल वक्त में जो है वो बर्दाश्त करना चाहिए था। तो अभी तो सारे पछताएंगे, पूरा निजाम पछताएगा पाकिस्तान।